Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroub and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल इनाम की आयत नंबर 137 से लेकर आयत नंबर 139। शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करते हैं आयत नंबर 137 से। कज़ालिका, और इसी तरह ज़य्यना मुज़य्यन कर दिया लिकसीरिन अक्सरियत के लिए मिनल मुशरिकीन, मुशरिकीनों में से या मुशरिकीन में से कत्ल करना औलादिम, अपनी औलाद का, शुरकाउहुम, और उनके शरीकों ने, लियुरदुहुम, ताकि वो हलाकत में डाले इन्हें, लियल्बिसू, ताकि वो मुतशबा कर दे इन्हें, अलैहिम, इन पर, दीनहum, इनके दीन को। वलौ, और अगर शाआ, चाहता, अल्लाह तो माना फ़अलू, वो करते इसे, फ़ज़रहुम, बस छोड़ दीजिए इन्हें, वमा, जो कुछ यफ्तरून, वो झूठ गढ़ते हैं। इस आयत का बहुत कसीर मतलब है कि क्या था कि इसी तरह कहते हैं कि मुज़य्यन कर देते हैं अक्सरियत मुशरिकीन में से कत्ल करना अपनी औलाद का, और इनके शरीकों ने। अब क्या किया कि इनके शरीकों ने इनको मुज़य्यन कर दिया। मुज़य्यन करने का मतलब है कि इनके शरीकों ने शिरक करने वालों को क्या किया, मुज़य्यन कर दिया कि वो अपनी औलाद का कत्ल करें। ये कि मुज़य्यन करने का मतलब कि उनको बुराई करने के बाद उनको उस चीज़ का बुरा होने का फील भी ना होना कि मैंने ये गुनाह किया, बल्कि वो कहते थे कि हमने सही काम किया, इसलिए वो उस चीज़ को बहुत उसके कवर करते थे कि हम तो बहुत अच्छा काम करते थे। तो उनके बुतों ने उन पर मुज़य्यन ही इस तरह कर दिया कि उनको कत्ल करना एक अच्छा काम करने लगने लगा। और ताकि वो उन्होंने इसलिए किया ताकि इनका दीन जो है ना इनके सामने बुरा बन जाए, और जब इनका दीन इनके सामने बुरा बन जाएगा तो ये खुद बुरे इंसान उनके सामने शो हो जाएंगे। और इसी तरह आगे है कि अगर चाहता अल्लाह तो ना वो करते। अभी किस तरह अपनी औलाद को कत्ल करते थे, डिफरेंट शक्लों में अपनी औलाद को कत्ल करते थे। अपनी औलाद को ये लोग आर समझते थे, शर्म की वजह से अपनी औलाद को जिंदा दरगोर बेटियों को कर देते थे। और इसके बारे में एक कुरान में भी आता है कि जब बेटी की खबर मिलती तो उसका चेहरा स्याह हो जाता। और दूसरा, फिक्र फाका की वजह से अपनी औलाद को कत्ल कर देते हैं कि हमारे पास खाने को कुछ नहीं है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर रिस्क देने वाली तो अल्लाह की ज़ात है, फिर तुमने क्यों ऐसा सोच लिया कि तुम उनको मार रहे हो। और फिर बुतों को नामों पे भी अपनी औलाद को कत्ल कर देते थे कि उसको बुतों के नामों पे कत्ल कर दिया और हमें सवाब मिलेगा। और बुतों के नामों पे तो एक तो ये भी था कि इसके बारे में एक बहुत अच्छा वाक़या है इसके बारे में कि वो क्या है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या किया कि वो एक इलाका था दरियाए नील में, वो क्या करते थे, दरियाए नील का पानी ना हर साल खुश्क हो जाता था, और वो क्या करते थे, अपनी कोई बेटी लेके उसको बना संवार के उसको उस पानी में डाल देते थे और उसको वो पानी फिर से भर जाता था। तो नबी उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को जब ये वाक़या पता लगा तो उन्होंने क्या किया कि एक कागज़ पे लिखा कि ए दरियाए नील, अगर तू अल्लाह के हुक्म से चलता है तो चल पड़, और अगर तू इन शरीकों के हुक्म से चलता है तो ना चल। और उन्होंने वो कागज़ उसके अंदर दरियाए नील में डाल दिया और वो दरियाए नील फिर कभी खुश्क नहीं हुआ। ये हिस्टोरिकल वाक़या था। उसके अलावा इसके बारे में कहा जाता है जो आजकल सिस्टम अबॉर्ट करने का बहुत सिस्टम है, या फैमिली प्लानिंग की वजह से बच्चों को मतलब कम से कम 1 या 2 पे रखा जाता है। मतलब दीन में ये चीज़ें इजाज़त नहीं है कि आप अपनी मतलब अगर कोई बेबी आ रहा है तो उसको अबॉर्ट कर दिया जाए, उसको ज़ाया कर दिया जाए, और एक जान को एक कत्ल करने के बराबर है ना। तो ये सब उस चीज़ों में आ जाता है। ये तो बाहर के मुल्कों में कॉमन था। जब वर्ल्ड वार 2 हुई तो उनको पता लगा, जब वर्ल्ड वार 2 हुई तो उनके लोगों ने क्या किया कि जब उन्होंने देखा कि नौजवान उनमें कितने हैं, तो जब नौजवान देखे तो उन्होंने देखा कि उनमें हमारे अंदर तो नौजवान बहुत कम है। और उनसे उनको पता लगा कि उन्होंने फिर ये फैमिली प्लानिंग पे और अबॉर्शन के खिलाफ कैंपेन्स की थी ताकि इस चीज़ को ख़त्म कर सके। तो अगर चाहता अल्लाह मा ना फ़अलू, वो करते से, फ़ज़रहुम, बस छोड़ दीजिए इन्हें, वमा, जो कुछ वो यफ्तरून, वो झूठ गढ़ते हैं। तो अगर चाहता तो ये अल्लाह ताला ये काम ना करते, मगर ये लोग जान की ये हरकतें करते हैं ना, तो इनको इनके हक राह पे छोड़ दो, अल्लाह ताला एक दिन इनको खूब पकड़ करेगा। तो कालू, और उन्होंने कहा, हाजी ही, ये अनआम मवेशी, हरसुन, खेती, और हिजरुन, ममनू है, ला यतमाउहा, नहीं खा सकता इन्हें, इल्ला, मगर मन, वो जो जिसे नशाउ, हम चाहें, बिज़अमिहिम, और इनके गुमान के मुताबिक, व अनआमुन, और कुछ मवेशी, हुर्रिमत, हराम की गई, ज़ुहूरुहा,
پشتے ان کی، وانعام اور کچھ مویشی، لا یذکرون نہیں وہ ذکر کرتے، اسم نام اللہ کا علیہ اس پر، افترون جھوٹ کرتے ہیں علیہ اس پر، سیجزیہم ان قریب وہ بدلہ دے گا انہیں، بما بوجہ اس کے جو کان تھے وہ یفترون وہ جھوٹ کرتے۔ تو یہاں کیا ہے، یہ والی جو آیت نمبر 138 ہے، اس میں ہے کہ انہوں نے کیا کیا کہ یہ اپنے مویشیوں کو، ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ یہ کیا کرتے تھے، اپنے اونٹوں کو 10 بچے پیدا کر دیتے تھے، ان کے کان کاٹ کے اس کو چھوڑ دیتے تھے کہ اس کو کوئی اب نہ اس کو کوئی فائدہ لے سکتا ہے، نہ اسے کوئی کھا سکتا ہے، نہ اسے کوئی، بس اس کو یہ بتوں کے نام پہ چھوڑ دیتے۔ تو یہ سب چیزیں دین میں نہیں ہیں۔ اور یہ کیا کرتے تھے، یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا کرتے تھے، ڈفرینٹ مویشیوں کو چھوڑ دیتے تھے اور کھیتیوں کو ممنوع کر دیتے تھے، اور کچھ کہ یہ کھیتی اور یہ مویشی ہم نہیں کھائیں گے کیونکہ یہ ہمارے بتوں کے نام پہ، اور ان کو جو مرضی نہ ان سے کوئی فائدہ اٹھاتے، نہ ان کو کبھی لے کر جاتے کہیں پہ، اور اس کے بارے میں ان کو اپنے پر حرام کر دیتے کہ ان کو کھا بھی نہیں سکتے تھے، ان کو کسی طرح ان کو استعمال بھی نہیں کر سکتے تھے، اور ان کی پشتوں کو حرام کی گئی۔ اس کا مطلب ہے کہ ان کو جو دودھ دینے والے جانور تھے ان سے دودھ بھی نہیں لیا جاتا تھا، ان کو مطلب ان کے جو فائدہ دینے کا کام تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک چیز دی ہوئی ہے نا، تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہوتی ہے، انکار کرنا تو نہیں نہ کرنا چاہیے، تو انہوں نے اس چیز کو بھی انکار کیا۔ تو کچھ مویشی نہیں وہ ذکر کرتے، اور کچھ کا تو یہ حال ہوتا تھا کہ یہ اب کیا کرتے تھے کہ کئی مویشیوں کو کہتے تھے کہ مطلب یہ ذبح کرتے جب اللہ کا نام دیتے تھے تو کچھ یہ کہتے یہ مویشیوں کو کہتے تھے یہ تو بتوں کے نام کی مویشی ہیں، یہ ان کو نہیں ہم نے اللہ کا نام دینا، تو ان کو ایسے ذبح کر دو، یہ تو بڑے عظیم مویشی ہیں، تو ان کو اللہ کے نام کے لیے بغیر اگر ذبح بھی کرنا پڑتا تو ذبح کر دیتے تھے۔ اور اللہ تعالیٰ کہنے کہ یہ سب جھوٹ گڑتے ہیں، ایسا دین میں کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ اپنے اوپر بنائے ہوئے ہیں، اور ایک دن جب ان کی پکڑ ہوگی تو یہ دین پہ جو جھوٹ گھڑے ہوئے ہیں ان کی اس کی خوب پکڑ ہوگی۔ اور آگے وقالو انہوں نے کہا، ماں جو کچھ بھی بطونی پیٹوں میں ہے، حاجی ان مویشیوں کے، انعامی مویشیوں کے، خالصۃ وہ خالص ہے، لذکورنا ہمارے مردوں کے لیے، وہ محرمہ اور حرام کیا گیا، علی ازواجنا ہماری بیویوں پہ، وین اور اگر یکون ہو وہ میتۃ مردار، فہم تو وہ فیہ اس میں شرکاء سب شریک ہے، سیجزیہم ان قریب وہ بدلہ دے گا انہیں، وفاہم اور ان کے بیان کا، انہ بے شک وہ حکیم بہت حکمت والا، علیم بہت خوب علم والا ہے۔ جو آیت نمبر 39 ہے اس میں ہے کہ انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کچھ جانوروں کو کیا کیا، ان کو کہا کہ مطلب حلال اور حرام کا جو ہم نے قرآن پاک میں پڑھا تھا کہ حلال اور حرام تو کوئی انبیاء بھی نہیں کر سکتے، تو یہ کیسے اپنی مرضی سے حلال و حرام کرتے؟ تو یہ کیا کرتے کہ جو کہتے تھے مویشی ہوتے تھے نا جو ان کی بتوں کے نام پہ ہوتے تھے، یا جو مویشی جو حاملہ جانور بچہ دیتا تھا اور وہ بچہ صحت یاب پیدا ہوتا تھا، یہ اس کو کھاتے تھے، تو یہ کہتے تھے یہ مرد کھائیں گے کیونکہ یہ عظیم چیز ہے، تو یہ مرد کھائیں گے، عورتوں کا اس میں کوئی حصہ نہیں، یہ عورتوں پہ حرام ہے۔ اور جب کوئی مردہ جانور پیدا ہوتا تو اس کو جب کھاتے تو یہ کہتے ہیں کہ اب یہ عورتیں بھی کھا سکتی ہیں کیونکہ یہ عظیم چیز نہیں ہے۔ تو یہ انہوں نے اپنی طرف سے ایک تو جینڈر کے معاملے میں اپنی مرضی سے ایک بنا لیا، اور حرام و حلال کا ایک عورتوں پہ بالکل حرام کر دیا، مردوں پہ حلال کر دیا، اور ایک بالکل اپنی مرضی کا سسٹم بنا کے بیٹھ گئے۔ اور تو یہ بیان اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ جو تم بیان دیتے ہو نا، یہ بیان اللہ تعالیٰ ضرور تمہیں پکڑیں گے، اور تمہاری ضرور پکڑ ہوگی جو تم دنیا میں اپنے مرضی کے بیان بنا کے سنوار کے دیتے ہو نا، کہ نہیں اللہ تعالیٰ یہ اللہ کے ہاں اس طرح تو اس طرح ہے، تمہیں کیا پتا کہ یہ تمہارے لیے کیا بہتر ہے۔ اور فردر ہے کہ یہ جو اپنی مرضی سے بیان دیتے تھے تو اس بیان کی ضرور پکڑ ہوگی۔ تو اس کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو اپنی مرضی سے بیان دیتے ہیں، اس کے بارے میں سورہ یونس میں بھی اس کا مفہوم تھا کہ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں تم اس کا حکم مطلب جو اللہ تعالیٰ کا ہے تم کیا اس کو اپنی مرضی سے تراش کر بدل سکتے ہو۔ اور ایک جگہ ہے قرآن پاک میں، یہ کافروں کی نادانی ہے جو وہ گڑتے ہیں اور اللہ پر، اور اکثر ان کے عقل نہیں رکھتے۔ میں دوبارہ سناتی ہوں کہ یہ کافروں کی نادانی ہے جو وہ گڑتے ہیں اللہ پر، اور اکثر ان کے عقل نہیں رکھتے۔ تو فرمایا جا رہا ہے کہ یہ کافروں کی نادانی ہے کہ جو چیزیں اپنی مرضی سے انہوں نے اپنی مرضی سے حلال و حرام بنا رکھی ہیں، اتنا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں نہیں کی، اور حلال حرام وہی ہے جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دے دیا ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی چیز ہمارے لیے حلال نہیں ہے اور کوئی بھی چیز ہمارے لیے حرام نہیں ہے۔ جو اللہ کا سسٹم ہے وہی سسٹم جاری رکھے گا۔ یہ کافروں کی خود کی نادانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سب عقل و شعور دیا ہے، حلال و حرام کی ہر چیز واضح ہے، پھر بھی یہ جان کے اپنے لیے بناتے ہیں، تو ان کی پکڑ لازم ہے اور ان کی ضرور پکڑ ہوگی کیونکہ یہ جس طرح کے کام کرتے ہیں۔
सयजज़ीहिम, और अनकरीब वो बदला देगा इन्हें, वस्फ़ाहुम, और इनके बयान का, इन्नहु, बेशक वो, हकीमुन, बहुत हिकमत वाला, अलीमुन, खूब इल्म वाला है। तो अल्लाह ताला एक दिन इनका फिर ज़रूर बदला देगा जिस तरह ये हरकतें करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको शऊर दिया, अकल दिया, हर चीज़ अता फरमाई, हर नेमत दी, मगर उसके बावजूद ये दीन को पहचान कर शिर्क को शामिल करते हैं और अपनी मर्जी का दीन को बदलाव करते हैं। तो अल्लाह ताला हमें ऐसी कोई भी, क्योंकि हमने कल पढ़ा था कि शिर्क ऐसे छुपा हुआ है जैसे स्याह पत्थर पर स्याह रात में स्याह चूंटी हो। तो अल्लाह ताला हमें अपनी आम जिंदगी के अंदर छोटी छोटी बातों में शिर्क करने से मना फरमाए। जिस तरह मैंने बताया कि हम अपनी मज़ारों पे जाके सजदे करते हैं और भी बहुत सारी गलतियां जो कर रहे होते हैं हम लोग। तो अल्लाह ताला हमें हर शिर्क से करने से बचाए। आमीन। जज़ाकल्लाह।